बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत आज किताबुल जुमा में से मुख्तसर बुखारी शरीफ और मारिफुल हदीस की किताबुल जुमा में से एक हदीस का मुताला करेंगे। ये मारिफुल हदीस की हदीस नंबर 507 है और बुखारी शरीफ के मतन के लिहाज से ये हदीस नंबर 907 है। इस पर इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने जो बाब बांधा है वो है अल-मशु इलल जुम्अत, जुम्मे की तरफ इंसान का निकलना, तो उसकी कितनी बड़ी फजीलत है उसको बयान किया है। अन अबी अब्सिन रज़ी अल्लाहु अन्हु अन्नहु क़ाला व हुवा ज़ाहिबुन इलल जुम्अत समिअतु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूलु मन इग़बर्रत क़दमाहु फ़ी सबीलिल्लाह हर्रमहुल्लाहु अलन नार, रवाहुल बुखारी। यानी जुमे की तरफ एक आदमी घर से निकलता है तो रास्ते में उसके पाँव गुबार आलूद हो जाते हैं, तो उसकी कितनी बड़ी फजीलत है। हज़रत अबू अब्स रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब वो नमाज जुमा को जाते वक़्त कहने लगे कि मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि जिस शख्स के दोनों पाँव अल्लाह की राह में गुबार आलूद हों, अल्लाह ताला उसे दोज़ख की आग पर हराम कर देते हैं। अब ये हदीस यहाँ किताबुल जुमा में आई है, लेकिन इसको इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इसमें यानी जो जुमे की फ़जीलत है उसमें बाब में वो लेकर आए हैं और इसमें जुमे की फ़जीलत को वो बयान करते हैं। कुरान मजीद में अगर हम देखें तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है कि फ़सअू इला ज़िक्रिल्लाह, कि जिस वक़्त जुमे की नमाज का वक्त हो जाए और अज़ान हो जाए तो उसके बाद तुम दौड़ कर जो है ना अल्लाह के ज़िक्र की तरफ आओ। तो यहाँ पर दौड़ पड़ने का मतलब यह है कि जल्दी से आओ, ताख़ीर ना करो, अपने कारोबार ज़िंदगी को छोड़ दो और अपने दुनिया के जो बाकी मशागल हैं उनको छोड़ कर तुम जल्दी से जुमे की तरफ आओ। और जल्दी आने की फ़जीलत तो यहाँ पीछे हमने दूसरी अहादीस के अंदर भी बयान की है। तो यहाँ पर इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कौल ये है, वो ये कहते हैं कि इसका मतलब ये है कि एक आदमी जुम्मे वाले दिन आज़ान हो जाने के बाद जब वो ख़रीदो फ़रोख्त करता है तो गोया कि ये हराम काम कर रहा है, यानी ख़रीदो फ़रोख्त जो है ना वो कहते हैं कि ये हराम है। इसी तरह यानी अता बिन अबी रबाह वो कहते हैं, उनका कौल ये है कि सिर्फ़ ख़रीदो फ़रोख्त नहीं बल्कि आज़ान हो जाने के बाद कोई भी काम आदमी करता है और किसी भी मशग़ले में मसरूफ़ रहता है तो गोया कि वो हराम काम में मसरूफ़ है, क्योंकि अज़ान के लिए नमाज जुमा के लिए अज़ान हो चुकी है और वो इसके अलावा दीगर मशागिल के अंदर मसरूफ़ है। इसलिए ज़रूरत इस बात की है कि जो पीछे हमने मुताला किया अहादीस के अंदर कि एक आदमी जुमे वाले दिन जब अज़ान हो जाए तो उससे पहले पहले जो है ना जुमे की तैयारी करना, गुस्ल करना, खुशबू लगाना, साफ़ कपड़े पहनना, निकल कर घर से मस्जिद तक आना, तो उसकी बड़ी फजीलत है कि उसके लिए जो है ना यानी एक सदका के तौर पर जो है ना वो जितना जल्दी आएगा तो एक गाय उसके लिए सदका हो जाएगी, या फिर यह है कि एक मेंढा जो है ना उसके लिए पहले ऊँट यानी सदका हो जाएगा, फिर गाय, फिर इसी तरह जितनी ताख़ीर से वो आता जाएगा तो फिर एक जो है ना बकरी, और फिर उसके बाद जो है ना एक मुर्गी और एक अंडा जो है ना, यहाँ तक जो है ना उसका अजर और सवाब, और फिर जो है ना एक जुम्मे से दूसरे जुम्मे तक उसके गुनाहों का माफ़ हो जाना अगर वो तहम्मुल से मस्जिद में जाता है, किसी को तकलीफ़ नहीं देता है, नवाफिल और सुनन अदा करता है और फिर उसके बाद तहम्मुल के साथ बैठ के खुतबा सुनता है और जिस वक़्त फ़रिश्ते भी उसमें शामिल हो जाते हैं तो उसके लिए इतना बड़ा अजर है कि जब वो जुम्मे की नमाज़ पढ़ता है तो उसके सारे गुनाह जो है ना पिछले जुम्मे और इस जुम्मे के दरमियान के जितने गुनाह होते हैं वो माफ़ हो जाते हैं। लेकिन एक आदमी अपने घर से निकल कर जब मस्जिद तक जाता है तो इस हदीस के अंदर इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने एक आदमी पैदल चल के जुम्मे के लिए जब मस्जिद में जाता है तो उस जाने की फजीलत को उन्होंने इस तरह बयान किया है कि हज़रत अबू अब्स रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि गोया कि वो जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह के अंदर है और अगर उसने पाँव अपने गुबार आलूद कर दिए तो उसकी जो है ना इतनी फजीलत है कि अल्लाह ताला उस शख्स को, उसके पाँव को और उसके जिस्म को जो है ना आग के ऊपर हराम कर देते हैं। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने यानी इस हदीस को हम यहाँ पर देखते हैं कि किताबुल जुमा के अंदर लेकर आए हैं, लेकिन इसी हदीस को जो है ना यानी एक इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह इसको किताबुल जिहाद में लेकर आए हैं
اور وہ جہاد کے ساتھ جو ہے نا اس کو منسلک کرتے ہیں۔ لیکن امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں پر فی سبیل اللہ کے لفظ کو جو ہے نا عموم پر معمول کیا ہے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ تمام نیکی کے کام جس کے لیے انسان نکلتا ہے، چاہے وہ جمعے کی نماز کے لیے نکلتا ہے یا کوئی اور دیگر جو ہے نا یعنی نیکی کے کاموں کے لیے نکلتا ہے، اقامت دین کے لیے نکلتا ہے، تو اگر وہ اپنے پاؤں کو غبار آلود کرتا ہے تو اس کی مثال اور اس کی فضیلت اسی طرح ہے جس طریقے سے ایک آدمی جہاد کے لیے نکلتا ہے۔ اسی مضمون کی اگر دیگر احادیث کو دیکھا جائے تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ جس شخص کے دونوں پاؤں جو ہے اللہ کے راستے میں یعنی فی سبیل اللہ غبار آلود ہوئے تو اللہ تعالیٰ اس کو دوزخ کے اوپر حرام کر دیں گے۔ یہ حدیث بھی بخاری شریف میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے۔ اسی طرح معجم الکبیر میں حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر وہ شخص جس کے چہرے پر اللہ تعالیٰ کے راستے میں چلتے ہوئے غبار پڑتی ہے اور اس کو جو ہے نا اللہ تعالیٰ اس کے چہرے کو جو ہے نا جہنم کی آگ سے اور اس کے دھوئیں سے جو ہے نا محفوظ رکھے گا۔ اور پھر فرمایا کہ ہر وہ شخص جس کے پاؤں جو ہے نا اللہ کے راستے میں غبار آلود ہو جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ دوزخ کی اس آگ سے اس کے پاؤں کو اور اس کے جسم کو جو ہے نا یہ محفوظ رکھے گا۔ یہ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے۔ دراصل یہاں پر انسان دنیا میں کسب معاش کے لیے نکلتا ہے اور مختلف مشاغل کے اندر جو ہے نا وہ مصروف رہتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر وہ حلال رزق کماتا ہے اپنے بیوی بچوں کے لیے اور خاندان کی خیرخواہی کے لیے، یہ تو اس کام میں اگر وہ مصروف رہتا ہے اور اپنے پاؤں غبار آلود کرتا ہے، اسی طریقے سے جو ہے نا عمومی فی سبیل اللہ کے جو کام ہیں، مثلا نماز کے لیے نکلنا، عبادت کے لیے نکلنا، دعوت و تبلیغ کے لیے نکلنا، یا جمعے والے دن جمعے کی نماز کے لیے نکلنا، اقامت دین کی جدوجہد کے لیے نکلنا، یہ وہ سارے کام ایسے ہیں کہ جن کے اندر عموماً پاؤں گرد آلود ہوتے ہیں، اور اسی طریقے سے انسان کے بال اور جسم پراگندہ ہو جاتا ہے۔ تو فرمایا کہ اگر ایک شخص اللہ کے دین کے احیاء کے لیے نکلتا ہے یا عبادات کے لیے نکلتا ہے یا جمعے کے لیے نکلتا ہے، اور اس میں سب سے پھر اعلیٰ درجہ یہ ہے کہ ایک آدمی جہاد فی سبیل اللہ کے لیے نکلتا ہے اور اپنی جان اللہ کے راستے میں قربان کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے، اور رات کو جو ہے نا چوکیداری کرتا ہے، رات کو پہرے دیتا ہے جہاد فی سبیل اللہ کے اندر، تو کہا کہ ایسے شخص کے اگر پاؤں گرد آلود ہو جاتے ہیں یا اس کے بال پراگندہ ہو جاتے ہیں یا اس کا چہرے پہ گرد پڑتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے جسم کو، اس کے پاؤں کو، اس کے چہرے کو اور اس کے سارے جسم کو جو ہے نا جہنم کی آگ کے اوپر حرام کر دیتے ہیں۔ یہ بہت بڑی فضیلت ہے اگر ہم اس بات کو سمجھیں کہ اللہ کے راستے میں نکلنا، اللہ کے دین کے احیاء کے لیے کام کرنا، خدمت خلق کے کام کرنا، یہ تمام فی سبیل اللہ کے کام ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہمیں اللہ توفیق دے کہ ہم اپنے پاؤں اور اپنے جسم کو گرد آلود کریں جمعے کے لیے، عبادات کے لیے، تبلیغ کے لیے، دعوت کے لیے اور لوگوں کو نیکی کی طرف بلانے کے لیے، اور خاص طور پر جہاد فی سبیل اللہ کے لیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم اللہ کے راستے میں نکلیں اور اپنے پاؤں کو گرد آلود کریں، اور پھر ہمارے جسم کو اللہ تعالیٰ جہنم کی آگ کے اوپر حرام کر دے۔ یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وعدہ ہے، اور اللہ کا وعدہ ہے کہ جنت کے اندر انسان کے لیے پھر بڑی فضیلت ہے۔ اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم اللہ کے راستے میں وقت قربان کرنے والے ہوں، اپنی جان قربان کرنے والے ہوں، اپنے اللہ کے راستے میں نکلنے والے ہوں۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔